नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। सदक़ा की तारीफ़ क्या है और उसकी कितनी अक़साम हैं? जो माल अल्लाह जल्ल शानुहु की रज़ा के लिए अल्लाह की राह में गुरबा मसाकीन को दिया जाता है या खैर के किसी काम में ख़र्च किया जाता है, उसे सदक़ा कहते हैं। सदक़ा की 3 किस्में हैं। नंबर 1 फ़र्ज़, जैसे ज़कात अदा करना है। नंबर 2 वाजिब, जैसे नज़र का सदका, नज़र मानी हुई थी, सदक़ा फ़ितर और क़ुरबानी वग़ैरह। नंबर 3 नफली सदक़ात, जैसे आम खैरात वग़ैरह हम खैर के कामों में ख़र्च करते हैं। तो आज हम बात करेंगे सदक़ा फ़ितर, जो सदका हमारे ऊपर वाजिब है उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहली बात, सदक़ा फ़ितर मुकर्रर क्यों किया गया? ये इसलिए मुकर्रर किया गया है कि रोज़ेदारों के लिए गुनाहों से पाकीज़गी और उनके रोज़े की तकमील के लिए मुकर्रर किया गया। जिस तरह नमाज में फ़राइज़ की तकमील के लिए सुन्नतें मुकर्रर की गई हैं, ऐसा ही गुनाहों से पाकीज़गी और रमज़ान के तकमील के लिए ये सदक़ा फ़ितर मुकर्रर किया गया। और दूसरी बात यह है कि ईद वाले दिन जब गनी और दौलतमंद और मालदारों के घरों के अंदर तो ईद होती है, मगर कहीं मिस्कीन, मुफलिसों और गरीब लोगों के घरों के अंदर ईद वाले दिन भी कहीं रोज़े की शक्ल तो नहीं है। इसलिए ईद वाले दिन ईद की नमाज़ अदा करने से पहले सदक़ा फ़ितर अदा किया जाए, ताकि गरीब लोग भी उस सदक़ा फ़ितर से अपनी ईद का सामान कर सकें। अब चलते हैं सदक़ा फ़ितर के मसाइल की तरफ। जिस मर्द या औरत की मलकियत में 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी। नंबर 3 नकदी माल। नंबर 4 तिजारत का सामान या ज़रूरत से ज़ायद सामान में से कोई एक चीज़, या इन 5 चीज़ों का, या 5 नहीं 3 चीज़ों का, 2 चीज़ों का या बाज़ का मजमुआ 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर हो, तो ऐसे मर्द और औरत पर सदक़ा फ़ितर अदा करना वाजिब है। 5 चीज़ें कौन सी हैं? 7.5 तोले सोना, 52.5 तोले चांदी, नकदी माल, माल तिजारत या ज़रूरत से ज़ायद सामान जो घरों के अंदर मौजूद होता है और सारा साल जो है वो इस्तेमाल नहीं होता, तो वो इन 5 चीज़ों का मजमुआ भी अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर हो, तो ऐसे मर्द और औरत पर सदक़ा फ़ितर अदा करना वाजिब है। दूसरी बात, याद रहे वो अशिया जो ज़रूरत और हाजत की ना हों, बल्कि महज नमूदो नुमाइश की हों, घरों में रखी हुई होती हैं और सारा साल इस्तेमाल में ना आती हों, तो वो भी निसाब में शामिल होंगी। इसके अलावा सदक़ा फ़ितर की अदायगी का असल वक़्त ईद उल फ़ितर के दिन नमाज ईद से पहले है। सदक़ा फ़ितर की अदायगी का असल वक़्त ईद उल फ़ितर के दिन नमाज ईद से पहले है। अलबत्ता रमज़ान के आखिर में किसी वक़्त भी अदा किया जा सकता है। दूसरी बात, सदक़ा फ़ितर खजूर, किशमिश या जौ की सूरत में दिया जाए। अगर इन सूरत में दिया जाए तो 1 सा की मिक़दार देना चाहिए, और अगर गंदम की सूरत में दें तो निस्फ़ सा दिया जाए। इस बात का हमें पता होना चाहिए कि 1 सा कितना होता है। 1 सा की मिक़दार 3.5 सेर और निस्फ़ सा की मिक़दार 1.25 सेर होती है। सदक़ा फ़ितर के मुस्तहिक ऐसे गरीब हज़रात हैं जो ज़कात के भी मुस्तहिक हैं। जिनको ज़कात दी जाती है, उन्हीं लोगों के ऊपर सदक़ा फ़ितर उन्हीं लोगों को अदा करना ज़रूरी है। ये बात ज़हन के अंदर रहे कि सदका अदा करते वक़्त इस बात का ख्याल रखा जाए कि वो शख्स सदक़ा फ़ितर लेने का मुस्तहिक भी है या नहीं है। अगर हमने ऐसे शख्स को दे दिया जो सदक़ा फ़ितर लेने का मुस्तहिक नहीं है, तो हमारा सदका अदा नहीं होगा, क्योंकि वो शख्स ख़ुद साहिब निसाब है। और दूसरी बात यह है कि सदक़ा फ़ितर अपने इर्द गिर्द सबसे पहले रिश्तेदारों को तलाश किया जाए। रिश्तेदार ना हो तो अपने हमसाए और अपने महल्ले के अंदर। बाज़ उलमा ने यहाँ तक लिखा है कि अपने इलाके से बाहर देना मकरूह है, जब उस वक़्त कि जब हमारे इलाके के अंदर हमारे रिश्तेदार, हमारे हमसाए गरीब और नादार और मुफलिस मौजूद हों,
تو اس صورت میں ہم علاقے سے باہر دیں تو یہ بات مکروہ ہے۔ صدقہ فطر ماں باپ، دادی دادا، نانی نانا، اسی طرح بیٹا بیٹی، پوتا پوتی اور نواسا نواسی کو دینا درست نہیں ہے۔ یہاں پر ہاں ایسے ہی شوہر بیوی شوہر کو اور شوہر بیوی کو اپنا صدقہ فطر نہیں دے سکتی۔ ان رشتہ داروں کے علاوہ مثلاً بھائی بہن، بھتیجا بھتیجی، بھانجا بھانجی، چچا چچی، ٹھیک ہے، سوتیلی ماں، سوتیلا باپ، ان سب کو صدقہ فطر دینا درست ہے۔ ایک اصول بتا دوں کہ صدقہ فطر ان لوگوں کو، ان رشتہ داروں کو دینا درست نہیں ہے جن سے ہم پیدا ہوئے ہیں، مثلاً ماں باپ، دادا دادی اور نانا نانی، اور پھر آگے جو ہم سے پیدا ہوئے ہیں، مثلاً بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی، یعنی ان رشتہ داروں کو جن سے ہم پیدا ہوئے یا جو ہماری اولادیں ہم سے پیدا ہوئیں، جو خونی رشتے، ان کو نہیں۔ اس کے علاوہ باقی جتنے رشتہ دار ہیں اس کے اندر سوتیلا باپ بھی ہو یا سوتیلی ماں بھی ہو، ان کو بھی صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ صدقہ فطر کے متفرق مسائل یہ ہیں: اگر عورت صاحب نصاب ہو تو اس پر بھی صدقہ فطر واجب ہے، مگر عورت پر کسی اور کی طرف سے فطرانہ نکالنا ضروری نہیں ہے، نہ بچوں کی طرف سے، نہ ماں باپ کی طرف سے، نہ شوہر کی طرف سے۔ عورت اپنا صدقہ فطر آپ نکالے گی یا مرد کو بتا دے کہ اس کی طرف سے اس کا مرد نکالے۔ دوسری بات، مردوں پر جس طرح اپنی طرف سے صدقہ فطر دینا ضروری ہے، اسی طرح نابالغ اولاد کی طرف سے بھی صدقہ فطر ادا کرنا۔ والدین، بالغ اولاد اور بیوی کی طرف سے صدقہ فطر اس شخص کو دینا واجب نہیں ہے۔ اسی طرح بہن بھائیوں اور دیگر رشتہ داروں کی طرف سے بھی ادا کرنا واجب نہیں ہے، اگرچہ وہ اس کے عیالداری میں ہی کیوں نہ رہتے ہوں۔ ہاں البتہ بالغ لڑکا یا لڑکی مجنون ہو، پاگل ہو، تو اس کی طرف سے اس کے والد صدقہ فطر ادا کریں گے۔ اس طرح جس شخص نے کسی وجہ سے رمضان کے روزے نہیں رکھے، بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے نہیں رکھے، اس پر بھی صدقہ فطر واجب ہے، اور جس شخص نے روزے رکھے اس پر بھی واجب ہے، دونوں میں کچھ فرق نہیں ہے۔ یعنی جن لوگوں نے سفر یا بیماری کی وجہ سے یا ویسی غفلت اور کوتاہی کی وجہ سے روزے نہیں رکھے، صدقہ فطر ان پر بھی واجب ہے، جبکہ وہ کھاتے پیتے صاحب نصاب ہوں۔ اس کے علاوہ جو بچہ عید کی رات صبح صادق طلوع سے پہلے پیدا ہوا، اس کا صدقہ فطر لازم ہے، اور اگر صبح صادق کے بعد پیدا ہوا تو اس کا صدقہ فطر لازم نہیں ہے۔ جو شخص عید کی رات صبح صادق سے پہلے مر گیا اس کا صدقہ فطر نہیں ہے، اور اگر صبح صادق کے بعد مرا تو اس کا صدقہ فطر ادا کرنا واجب ہے۔ اس کے علاوہ عید کے دن عید کی نماز کو جانے سے پہلے صدقہ فطر ادا کر دینا بہتر ہے، لیکن اگر پہلے نہیں کیا یعنی نہیں کر سکا تو بعد میں بھی ادا کرنا جائز ہے، اور جب تک ادا نہیں کرے گا اس کے ذمے واجب الادا رہے گا۔ اس کے علاوہ صدقہ فطر مسجد کی تعمیر کے اوپر یا کسی ہاسپٹل کی تعمیر کے اوپر اللہ کے لیے ہم نہیں دے سکتے۔ صدقہ فطر کا کسی محتاج فقیر کو مالک بنا دینا ضروری ہے۔ کسی غریب آدمی کو پیسے دیں، ان پیسوں کا اس کو مالک بنا دیں، آگے وہ غریب آدمی وہ رقم مسجد میں دے، وہ رقم اپنی ذات کے اوپر خرچ کرے، یا کسی اچھے کام میں وہ جو مالک جس کو بنایا ہے وہ لگا سکتا ہے۔ اللہ جل شانہ ہمیں اپنی عبادات کے اندر اخلاص نصیب فرمائے اور ہماری عبادات کو قبول فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اور حق کا پیغام آگے تک پہنچانے کے لیے ہماری مدد کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔